अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का फरवरी में हैदराबाद में 26वां इजलास, आपसी इत्तेहाद के जरिए इजलास को कामयाब बनाने उलमा और दानिशवराने मिल्लत की अपील। बैरिस्टर ओवैसी सदर इस्तकबालिया मुंतखब। मौसम गर्मा में इजाफी बरकी तलब से निमटने के लिए सरबराही को 5 ज़ुमरों में तकसीम किया जाए। वज़ीर आला की महकमे बरकी को हिदायत। चार मीनार को गोल्डन टेम्पल की तर्ज पर तरक्की देने की सरगर्मियों का आगाज। मजलिसी अरकान असेंबली के हमराह मेयर का अमृतसर दौरा, मुकामी हुकाम से मुलाकात। हर शहरी तक सरकारी स्कीम्स के फवायद पहुंचाना हुकूमत का मकसद। तालीम, सेहत और रेवेन्यू महकमे जात में इस्लाहात के लिए इंतजामिया मुतहर्रिक। मुख्तलिफ जराइम में मुलविस 2 आदि सारिक गिरफ्तार। 9 तोले तलाई जेवरात और 8 बाइक्स हुई जब्त। और अब खबरें तफसील से। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के हैदराबाद में आइंदा फरवरी को मुनक्किद होने वाले सैरोजा इजलास आम के लिए तश्कील दी गई इस्तकबालिया कमेटी का एक इजलास हफ्ते को ओवैसी अस्पताल में मुनक्किद हुआ। मोतमद सदर मजलिस उलमाए दक्कन मौलाना सैयद कबूल बादशाह शुत्तारी ने सदारत की। इजलास में इस्तकबालिया कमेटी के सदर की हैसियत से मुत्तफिका तौर पर सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकने पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर ओवैसी को मुंतखब किया गया। इस खुसूस में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन व सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस सैयद मोहम्मद शाह कादरी की तजवीज़ को इजलास ने मंजूरी दे दी। सैयद कबूल बादशाह शुत्तारी के अलावा जनाब हामिद मोहम्मद खान अमीर जमात इस्लामी तेलंगाना व उड़ीसा, जनाब जलील अहमद एडवोकेट, सदर तामीर मिल्लत मौलाना हाफिज पीर शब्बीर, सदर जमीयतुल उलमा तेलंगाना व आंध्र प्रदेश मौलाना मुफ्ती गयासुद्दीन रहमानी, सदर रियासती जमीयतुल उलमा मौलाना डॉक्टर सैयद निसार हुसैन हैदर आगा, सदर शिया उलमा व जाकिरीन के अलावा सेक्रेटरी पर्सनल लॉ बोर्ड खालिद सैफुल्लाह रहमानी और इजलास के तमाम शुरका बशमूल खातून अरकान ने भी इस तजवीज़ की तायीद की है। अपने इफ्तिताही खिताब में बैरिस्टर ओवैसी ने मुल्क के मौजूदा हालात में मुसलमानों की शरीयत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पर्सनल लॉ बोर्ड की जद्दोजहद का तज़किरा किया। इन्होंने कहा कि बोर्ड का 26वां इजलास आम 9 ता 11 फरवरी 2018 हैदराबाद में मुनक्किद होगा। इन्होंने कहा कि हैदराबाद मेहमान नवाजी में अपना मुनफरिद मकाम रखता है। यहाँ की मेहमान नवाजी इस सरजमीन की तहजीब व अक़दार से इबारत है। इन्होंने कहा कि बाबरी मस्जिद के मुकदमे की 5 दिसंबर से सुप्रीम कोर्ट रोजाना की असास पर समाअत करेगी। इन्होंने ये भी कहा कि बोर्ड इस मुकदमे में अपनी सख्त कानूनी जद्दोजहद कर रहा है। इन्होंने कहा कि न सिर्फ मुसलमान बल्कि हिंदू भाई और दीगर आबनाए वतन को भी हैदराबाद के इस मुजव्वज़ा इजलास के जरिए एक अहम पैगाम देने की ज़रूरत है। सदर इस्तकबालिया कमेटी ने कहा कि सियासी सोच मुख्तलिफ हो सकती है, नज़रियाती इख्तिलाफात हो सकते हैं, रास्ते भी जुदा हो सकते हैं, लेकिन हम सब की मंजिल एक है। इन्होंने तमाम अहले हैदराबाद से दर्दमंदाना अपील की है कि वो मिल्लत के वसीतर मफाद में अपने इख्तिलाफात को फरामोश करते हुए पर्सनल लॉ बोर्ड के इस इजलास की बेहतर मेज़बानी करें और अपने इत्तेहाद का सबूत दें। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि ये से रोज़ा इजलास ओवैसी अस्पताल कंचनबाग में तामीर करदा नए स्टेडियम में मुनक्किद होगा। इजलास के आखिरी दिन 11 फरवरी को दारुस्सलाम में अजीमुशान जलसा भी मुनक्किद होगा। इजलास में सदर इस्तकबालिया के इंतखाब के अलावा मौलाना सैयद कबूल पाशा शुत्तारी को सरपरस्त आला, जनाब मोहम्मद महमूद अली डिप्टी चीफ मिनिस्टर वजीर माल रियासत तेलंगाना व जस्टिस सैयद मोहम्मद शाह कादरी को सरपरस्त मुकर्रर किया गया है।
پرسنل لا بورڈ کے اجلاس عام سے قبل ریاست تلنگانہ و آندھرا پردیش کے اضلاع میں عوامی شعور کو بیدار کرنے کے لیے استقبالیہ کمیٹی کی جانب سے جلسے منعقد کیے جائیں گے۔ جسٹس شاہ محمد قادری، جناب حامد محمد خان، محترمہ اسما زہرا، محترمہ عقیلہ خاموشی، مولانا حافظ پیر شبیر، مولانا صفی احمد مدنی، مولانا سید نثار حسین حیدر آغا، مولانا غیاث الدین رحمانی، محمد سلیم، صدر نشین تلنگانہ وقف بورڈ جناب اظہر الدین، جماعت اسلامی اور دیگر دوسروں نے بھی مباحث میں حصہ لیا۔ اجلاس میں شریک چند خاتون نمائندوں نے خواتین کے لیے ایک علیحدہ جلسے عام و اجلاس کی تجویز پیش کی۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ پچھلے اجلاس میں پرسنل لا بورڈ کو عدالتی کارروائی کے لیے مجلس اتحاد المسلمین کے ارکان مقننہ و قائدین کی جانب سے رقمی تعاون کیا گیا تھا۔ اس مرتبہ بھی اس طرح کی مساعی کی جائے گی۔ علاوہ ازیں مخیر افراد رقمی تعاون دراز کریں تو اس سے بورڈ کو عدالتی اخراجات کے لیے مجوزہ اجلاس میں کیسہ زر پیش کیا جائے گا۔ اجلاس میں مولانا محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا، جناب اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقننہ، مولانا مفتی خلیل احمد شیخ الجامع نظامیہ، مولانا سید مسعود حسین مجتہدی، مولانا مرتضی پاشا اولیاء پاشا، تمام نائب صدور، مولانا مفتی صادق محی الدین، مولانا مظہر حسینی صابری، مولانا ضیاء الدین نیار، جناب جعفر حسین معراج رکن اسمبلی مجلس قاضین مجلس استقبالیہ کے علاوہ مفتی معراج الدین ابرار، ڈاکٹر متین الدین قادری و دیگر بھی شریک تھے۔ استقبالیہ کمیٹی جنرل سیکریٹری و کنوینر جناب رحیم الدین انصاری نے کارروائی چلائی اور پرسنل لا بورڈ کے حیدرآباد سے گہرے تعلق کو ظاہر کرتے ہوئے مجوزہ اجلاس کو کامیاب بنانے تمام سے تعاون کی اپیل بھی کی۔ استقبالیہ کمیٹی کے جوائنٹ سیکریٹری جناب سید منیر الدین احمد مختار نے معاونت کی۔ ہماری جماعت کی جانب سے آپ تمام معززین، علماء اکرام، مشائخ نظام اور معزز خواتین اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے تمام اراکین کا یہاں پر استقبال کرتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آج کے اس استقبالیہ اجلاس میں آپ نے شرکت کی۔ اور اس اجلاس کی خصوصیت اور اہمیت یہ ہے کہ یہاں پر جیسا کہ ابھی رحیم الدین انصاری صاحب نے آپ کے سامنے بات کو رکھا ہے کہ آئندہ مسلم پرسنل لا بورڈ کا اجلاس 2018 فروری میں 9، 10 اور 11 یہ 3 دن حیدرآباد میں ہم کو یہ اعزاز دیا گیا ہے کہ ہم اس کی میزبانی کریں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے ذمہ داران قوم اور ملت کے یہاں پر موجود ہیں، آپ تمام کے تعاون کے بغیر ہم اور آپ مل کر کامیابی سے اس پرسنل لا بورڈ کے اجلاس کو نہیں کر پائیں گے۔ تو اس میں آپ تمام کی تعاون، آپ کا وقت، آپ کے زرین مشوروں کی ضرورت ہے۔ اور اس وقت بھی 2002 کے گجرات کے فسادات کے بعد آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا اجلاس حیدرآباد میں منعقد کیا گیا تھا۔ آج بھی پورے ملک میں جو حالات ہیں اس سے آپ تمام ذمہ داران بخوبی واقف ہیں کہ چاہے شریعت کا مسئلہ ہو یا پھر بابری مسجد کا مسئلہ ہو یا پھر آئے دن مسلمانوں کے خلاف جو واقعات ہو رہے ہیں، ان تمام کے سدباب کے لیے اور قوم اور ملت میں ایک مثبت پیغام بھیجانے کے لیے، مسلمانوں میں امیدوں کو اور مضبوط کرنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اس اجلاس عام کے ذریعے ہم سارے ملک اور اس ملک کے جو باشندے ہیں اور خاص طور سے ہمارے جو ہندو بھائی ہیں ان تک بھی ایک پیغام پہنچانا بہت ضروری ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ 5 دسمبر سے بابری مسجد کے مقدمے کی روزانہ سپریم کورٹ میں سماعت کی جائے گی اور یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں جس کا ہمارے سامنے، بلکہ چیلنجز ہمارے سامنے، جس کا ہم تمام کو مل کر اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ اور یہ اسی وقت ہوگا جب آپ اور ہم مل کر متحد رہیں۔ یقیناً ہو سکتا ہے کہ میری سوچ، سیاسی سوچ آپ تمام کی سیاسی سوچ سے مختلف ہو سکتی ہے، مگر میرا ماننا یہ ہے کہ ملی مسائل میں ہم تمام کی منزل ایک ہے، راستے الگ ہو سکتے ہیں، ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر ہم کو آگے بڑھنے کی بہت ضرورت ہے۔
اور میں پھر سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بابری مسجد کا مسئلہ خاص طور پر 2019 سے پہلے پھر اس کو اٹھایا گیا اور صرف مسلمانوں کو شش و پنج میں ڈالنے کے لیے تشویش سے مسلمانوں نے اپنا حوصلہ کھو دیا۔ حالانکہ یہ اس طرح کی باتیں کوئی توقع کے خلاف نہیں ہوتی ہیں۔ تو بورڈ کا جب اجلاس ہوتا ہے، بڑی تعداد میں مسلمان جمع ہوتے ہیں، پورے ملک کے مسلمان جمع ہو کر تمام مسالک، تمام مشارب کے لوگ یکجہتی کے ساتھ اپنی بات کہتے ہیں تو عام مسلمانوں میں حوصلہ پیدا ہوتا ہے، ان کے اندر ہمت پیدا ہوتی ہے، کھوئے ہوئے حوصلے ان کے بحال ہوتے ہیں۔ تو اس سے پہلے بھی دارالسلام میں بہت بڑا جلسہ ہوا تھا اور اس سے پہلے پرانی حویلی میں ہوا تھا، تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جلسہ بہت کامیاب ہوگا۔ ہمارے بورڈ کے ذمہ داروں نے بہت اچھا فیصلہ کیا کہ خواتین میں بھی کام کو تیز تر کرنے کی ایک منظم شعبہ بنایا، اور الحمدللہ آپ حضرات کی علم اور اطلاع کے لیے میں بتاؤں کہ ہر ریاست میں ماشاءاللہ خواتین بہت ہی دلچسپی کے ساتھ گاؤں گاؤں، بستی بستی، محلہ محلہ جا رہی ہیں اور اپنے پروگرامز کر رہی ہیں۔ اصلاح معاشرے کی بھی کوشش ہے، جس میں سماج میں پائی جانے والی جو برائیاں ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش ہے، شریعت کے تعارف کی کوشش ہے، تفہیم شریعت کی کوشش ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ حضرات کی سرپرستی میں آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں بھی انشاءاللہ یہ کوششیں جاری رہیں۔ حیدرآباد کی ہی سرزمین سے آواز اٹھائی گئی تھی خواتین کی جانب سے، جہاں پر 15,000 سے زیادہ خواتین نے کہا کہ ہم شریعت میں کوئی مداخلت برداشت نہیں کریں گے۔ تو انشاءاللہ بورڈ یہ جو کوششیں کر رہا ہے اس کو ہم آگے تیز تر کریں گے۔ تو الحمدللہ ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق اور تعاون کا مظہر ہے، الحمدللہ رب العالمین، کہ ہم لوگ ایک مہم چلا رہی ہیں، الحمدللہ رب العالمین، گھر گھر دستک دو۔ بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندرا شیکھر راؤ نے ہدایت دی ہے کہ برقی سربراہی کو 5 زمروں میں تقسیم کیا جائے۔ 1 جنوری سے ریاست میں 24 گھنٹے برقی سربراہی کو یقینی بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ نے پرگتی بھون میں اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ موسم گرما میں برقی کی طلب میں اضافہ ہوتا ہے، اس سے نمٹنے کے لیے برقی سربراہی کو 5 زمروں زراعت، لفٹ اریگیشن، مشن بھگیرتا، کمرشل، گھریلو اور صنعتی شعبے میں تقسیم کیا جائے تاکہ ہر زمرے میں درکار برقی کا پتہ چلایا جا سکے اور فوراً مسئلے کی یکسوئی کی جا سکے۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ ریاست بھر میں 23 لاکھ پمپ سیٹس کو مفت برقی دینے کے لیے حکومت اضافی 5 کروڑ روپے کا بوجھ برداشت کر رہی ہے۔ انہوں نے عہدیداروں کو 1 جنوری سے ریاست بھر میں 24 گھنٹے برقی سربراہی کو یقینی بنانے کے لیے کیے جا رہے اقدامات کی ستائش کی۔ پنجاب امرتسر میں موجود گولڈن ٹیمپل کے طرز پر چارمینار کے اطراف ترقی دینے کے سلسلے میں میئر رام موہن کی قیادت میں ایک وفد نے امرتسر کا دورہ کیا۔ وفد میں رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری، رکن اسمبلی احمد بلالہ، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین، کمشنر بلدیہ بی جناردھن ریڈی کے علاوہ دیگر بھی شامل ہیں۔ وفد نے ہفتے کے دن گولڈن ٹیمپل کے اطراف 160 کروڑ روپے سے کیے گئے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ گولڈن ٹیمپل کے اطراف دکانات، فرنیچر، اسٹریٹ لائٹس اور دیگر امور کا مشاہدہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں اتوار کے دن متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس ہوگا۔ شہر میں تعلیم، صحت اور ریونیو شعبے جات میں اصلاحات کے لیے انتظامیہ کو متحرک کر دیا گیا ہے۔ کلکٹر حیدرآباد یوگیتا رانا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ 80 تا 90 ایکڑ سرکاری اراضیات کی نشاندہی کی گئی ہے، جہاں پر ہاسپٹلز اور عوامی بہبود کے ادارے قائم کیے جائیں گے۔ کلکٹر نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کا مقصد ہے کہ ہر شہری کو حکومت کی اسکیم کا فائدہ پہنچے، اس کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سرکاری اراضیات کے تحفظ کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ غریب بستیوں میں واقع آنگن واڑی سینٹرز پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ تعلیمی شعبے کی سرگرمیوں کے لیے 4 کمیٹیاں بنائی گئی ہیں۔ یہ کمیٹیاں تعلیمی معیار پر نظر رکھے گی۔ شعبہ صحت کو مستحکم بنانے کے لیے ایریا ہاسپٹل پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ ہاسپٹل میں انفراسٹرکچر کے ساتھ ضروری آلات بھی فراہم کیے جائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ جو کام ہے وہ ریونیو کے ساتھ ساتھ یہاں کا جو تعلیم کا اور صحت کا اور آنگن واڑی سینٹر کا
जो डिपार्टमेंट है उसमें भी काफ़ी रिफॉर्म्स लाने की कोशिश कर रहे हैं। मेन रेवेन्यू डिपार्टमेंट में हमारा मेन इरादा है कि जितनी भी सरकार की ज़मीन है उसको हम बचा के रखें, अच्छे से उसको प्रोटेक्ट करके रखें, और जो अभी तक हमने ढूंढ नहीं है या कोर्ट में है, जैसे ही हमारे पास आए तो वो नई ज़मीन को भी हम अच्छे से अपने प्रोटेक्शन में रखें। पहले तो 7 महीने से लेकर के 3 साल के बच्चे वो ज़्यादा बाल अमृतम और अंडे अपने घर लेकर के जाएं, उनकी सेहत के लिए अच्छे हैं, तो उस पर हम ट्रेनिंग दे रहे हैं। और ज़्यादा कम से कम 90 से 95 to 99% जो बच्चे हैं वो लेकर के जाएं, और हर स्कूल को हम ग्रेड करेंगे। ये 4 कमेटियाँ हमने बनाई हैं, और ये 4 कमेटियों ने ऑलरेडी कैसे ये सब कैसे तामीर करना है और कैसे उसका अमल करना है वो उन्होंने पूरी गाइडलाइंस हमें दी हैं, और वो अभी हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। इसी तरह हमारी जो हेल्थ के नीचे हैं 13 करोड़ रुपया हमारे सरकार की तरफ से हमें आया है, और ये हमारी जो 4 एरिया हॉस्पिटल, 1 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, हमारे 9 CHC और PHCs जो हैं उनकी मरम्मत में काम आएंगे। और अगर अलग से भी वहाँ पर कोई कमरा बनाना है, लेबर रूम में अगर कोई सामान चाहिए, उन सब के लिए ये 13 करोड़ रुपए ऑलरेडी टेंडर दे दिए हैं, और 7 दिन में टेंडर खुलेंगे, और कम से कम 10-15 दिनों में वहाँ पर काम भी शुरू हो जाएगा। जो ये EDD कैलेंडर बनाया है उसकी भी बुनियाद यही है कि KCR किट के नीचे ज़्यादा जो गरीब बहनें हैं ज़्यादा उसमें से फ़ायदा उठाएं और ज़्यादा ये किट्स लेके जाएं। कर्नाटक पुलिस ने मजलिस के सदर बैरिस्टर ओवैसी पर रियासत के विजयपुर जिले में दाखिले पर 1 हफ्ते तक के लिए पाबंदी आयद कर दी है। मुकामी डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर से बैरिस्टर ओवैसी को इस सिलसिले में एक नोटिस हवाले की गई। नोटिस में कहा गया है कि 1 हफ्ते तक मजलिस के सदर जिले में किसी भी प्रोग्राम या जलसे से खिताब नहीं कर सकेंगे। तेलुगुदेशम रुकने असेंबली एस वेंकट वीरैया ने कहा है कि उनकी टीआरएस में शमूलियत की खबरें बिल्कुल बेबुनियाद हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि नमस्ते तेलंगाना के एक सहाफी ने सोशल मीडिया पर खबर फैलाई है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इन्होंने कहा कि वो तेलुगुदेशम पार्टी किसी सूरत में नहीं छोड़ेंगे। वेंकट वीरैया ने सियासी जमातों के अरकान की तादाद बताई है। कांग्रेस के 19 और तेलुगुदेशम के 13 अरकान बताए। उन्होंने कहा कि स्पीकर खुद अदालत के फैसले की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। अदालत ने कहा है कि इन्हिराफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई करें। पार्टी को खत्म करने का इख्तियार स्पीकर को नहीं है, ये काम इलेक्शन कमीशन का है। बीजेपी के फ्लोर लीडर किशन रेड्डी ने कहा है कि किसी भी नुक्ते नजर से असेंबली इजलास को मिसाली नहीं कहा जा सकता। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सरमाई इजलास में सिर्फ 3 बातें अहम देखी गई। टीआरएस अरकान की वजीर आला की तारीफ, केसीआर की निजाम की तारीफ, मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की तारीफ के सिवा असेंबली में कुछ और भी खास नहीं था। ऐसी असेंबली को टीआरएस अरकान मिसाली करार दे रहे हैं। किशन रेड्डी ने कहा कि निजाम की नई तारीख केसीआर लिखने वाले हैं तो तेलंगाना में रजाकारों के जुल्म को भी पेश किया जाए। किशन रेड्डी ने कहा है कि अपोजिशन के सवालात का जवाब देने के बजाय हमले करने शुरू कर दिए और बीएसी इजलास तलब किए बगैर इजलास को मुलतवी किया गया। इन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि 50 दिन चलाने के वादे को पूरा करें। कांग्रेस रुकने असेंबली कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा है कि केसीआर की हुकूमत पागल के हाथ में पत्थर देने के मुमासिल है। मीडिया से बात करते हुए कोमट रेड्डी ने कहा कि केसीआर को हवाई किले बनाना छोड़कर काम करना चाहिए। शोबे सेहत में तरक्की के जो ऐलानात ऐवान असेंबली में किए गए हैं वो बिल्कुल झूठ हैं। गांधी अस्पताल का मुआयना किया गया तो पता चलाया कि यौमिया 4000 मरीज रुजू हो रहे हैं, लेकिन अस्पताल में 2200 बिस्तर ही मौजूद हैं। हर बिस्तर के लिए 500 रुपये जारी किए जा रहे हैं। 700 के मिनजुमला 300 नर्सेस की जायदादें मखलूआ हैं और मरीजों को अदविया बाहर से खरीदनी पड़ रही है। तेलुगुदेशम रुकने असेंबली आर कृष्णయ్య ने कहा है कि सरमाई इजलास में हुकूमत ने 1 रुपया खर्च किए बगैर प्रोग्रामों की तशहीर की है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि ऐवान असेंबली में एक तरफा कार्रवाई चलाई गई है।
पूरे असेंबली में वक्फे सवालात, वक्फे सिफर और मुख्तसर मबाहिस के अलावा कोई और तरीके से कार्रवाई नहीं चलाई गई। इन्होंने कहा कि अरकान की तादाद के मुताबिक वक्त का तयन किया गया, जबकि दीगर पार्टियों के अरकान को पार्टी में शामिल करके वक्त कम करना मुनासिब नहीं है। इन्होंने कहा कि फी अरकान कम से कम 15 ta 20 मिनट दिए जाएं या फिर इंतखाबात में फीसद के मुताबिक मौका फराहम किया जाए। सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने बताया है कि वक्फ बोर्ड की तमाम और मुकम्मल खिदमात एक हफ्ते में बहाल कर दी जाएंगी। महकमे माल के ओहदेदारों की तरफ से रिकॉर्ड की जांच के काम का जायजा लेने के बाद मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद सलीम ने बताया कि बोर्ड के किसी भी मुलाजिम ने गलत काम नहीं किया है। वक्फ रिकॉर्ड को रेवेन्यू रिकॉर्ड में शामिल करने के लिए रिकॉर्ड सेक्शन को बंद किया गया था। सलीम ने बताया कि वज़ीर आला ने वक्फ अराजियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो बेड़ा उठाया है उसकी सिमत इक़दामात किए जा रहे हैं। इससे वक्फ बोर्ड को फ़ायदा होगा। इन्होंने बताया कि अवाम की सहूलत के लिए क़ज़ात सेक्शन के औक़ात में इजाफ़ा कर दिया गया है। दरख्वास्त दाखिल करने के दिन ही सर्टिफिकेट दिया जाएगा। सलीम ने वज़ीर आला की सताइश करते हुए कहा कि आज तक वक्फ अराजियात के लिए किसी ने ऐसे इक़दाम नहीं किए हैं जो वज़ीर आला कर रहे हैं। आज इंस्पेक्शन करने का मतलब ये है कि मतलब काम कैसा चल रहा, काम सही हो रहा नहीं हो रहा। खजात सेक्शन भी 3 दिन होगा खोल के। खजात सेक्शन में जो है ना टाइमिंग भी बढ़ा दी है, क्योंकि लोग दूर दूर से गाँव से आते और ज़ईफ़ लोग भी आते, यंग लोग भी आते, सब लोग आते, मगर सेम डेट पे जो है ना सर्टिफिकेट देना बोल के मैं स्टाफ को भी इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ मैं। और इंशाल्लाह जो है ना रोज़ाना 1 बजे तक लेते थे एप्लीकेशन, 5 बजे तक एप्लीकेशन ले ओवर, तो 8 बजे तक जो है ना 8, साढ़े 8, 9 भी बजे तो ठहर के सर्टिफिकेट दे देना सेम डेट पे, तत्काल में उसमें हर चीज़। तो वो रिकॉर्ड सेक्शन को सील इसलिए कराए कि रिवेन्यू में भी पूरी तरीके से रिकॉर्ड जाना चाहिए। और एक एक पेपर को ये करके सॉर्ट आउट कर रहे हैं लोग, सेटराइट करके जो है वो पेपर जो है ना, कोई पेपर की कमी है तो रिवेन्यू से निकाल के उसको जो है मुंतखब वगैरह जो चीज़ है उसमें देख लेके जो है ना वक्फ बोर्ड में इंक्लूड करने के लिए, रिकॉर्ड में इंक्लूड करने के लिए वो चीज़ के लिए करें। ब्रेक के बाद आपका इस्तकबाल है। रुकने कौंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि ऐवान असेंबली में टीआरएस पार्टी माइंड गेम खेलते हुए कांग्रेस को बदनाम करने की कोशिश कर रही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अपोजिशन के सवालात का जवाब देने के बजाय सियासी हमला करना शुरू कर दिया गया। टीआरएस अरकान असेंबली सिर्फ हुकूमत का भजन करने में मसरूफ रहे। 50 दिन ऐवान की कार्रवाई चलाने का ऐलान करके 16 दिन में ही इजलास को मुलतवी करके चले गए। इन्होंने एक सवाल पर कहा कि कांग्रेस नाकाम नहीं हुई है। अवाम के मसाइल पर मबाहिस के लिए 1 से ज़ायद अरकान को माइक देने के मुतालबे को सियासी रंग दिया गया। इन्होंने कहा कि टीआरएस अरकान भी वज़ीर आला से नाखुश हैं। साबिक रुकने पार्लियामेंट रविंद्र कुमार ने कहा है कि एससी तबकात के साथ इंसाफ करने का वज़ीर आला का दावा बिल्कुल गलत है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट के हुक्म जारी करने के बाद कबायलियों को 10% तहफ़्फ़ुज़ात दिए जाएं, लेकिन हुकूमत अब तक अमल नहीं किया। तांडव को तरक्की देने का ऐलान इंतखाबात से पहले किया गया था, लेकिन अब तक अमलावरी नहीं हुई। इन्होंने कहा है कि केसीआर प्रगति भवन में नहीं बल्कि पैरवी भवन में रहते हैं। इन्होंने कहा कि अगर कबायलियों को तहफ़्फ़ुज़ात नहीं दिए गए तो आइंदा इंतखाबात में कबायली केसीआर को सबक सिखाएंगे। एक शादीशुदा शख्स ने धोखे से दूसरी शादी की और जब उसकी नई नवेली दुल्हन ने उसके घर ना आने की वजह दरियाफ्त की तो उसने फोन पर उसे 3 तलाक दे दी। मुस्तैदपुरा की रहने वाली अतिया बेगम की शादी गुज़िश्ता माह शेख सरदार उर्फ नज़ीर से अंजाम पाई। शादी के कुछ दिन बाद इस शख्स के घर ना आने पर जब उसने वजह दरियाफ्त की तो उसने 13 नवंबर को फ़ोन के ज़रिए उसे 3 तलाक दे दी। पुलिस कुलसुमपुरा ने लड़की की शिकायत पर एक केस दर्ज किया है। तेरह तारीख को करें, उनके घर पे ही थी, उनके अम्मी के सामने ही थी, मैं ससुराल में थी। उनके वालदा बोले कैसे ऐसा कहीं करा, तू पहले बोल देना था, वो बच्ची को मैं करके नहीं लाती थी बोल के बोले उनके वालदा।
ان کے والدہ بول رہے لاؤ ان کو مار دو ختم کر دو, میں کچھ نہیں بیچ میں نہیں آتی ہوں بول رہے ان کے والدہ. کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن میں کمپلینٹ کرے, ان لوگ کچھ بھی نہیں لے رہے. نہیں میرے کو شادی کے بعد بولے انہوں شادی ہو گئی بولے. افضل ساگر کے علاقے مانگوڑ بستی میں پولیس کی جانب سے ایک پروگرام کا اہتمام کیا گیا جس میں متعلقہ ڈی سی پی, اے سی پی اور سرکل انسپکٹرز نے شرکت کی. ڈی سی پی ویسٹ زون وینکٹیشور راؤ نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے مانگوڑ بستی میں سرقے کی وارداتیں اور مختلف جرائم میں ملوث افراد کی نشاندہی کی ہے. پولیس نے اس سلسلے میں یہ معلوم کرنے کی کوشش کی ہے کہ مانگوڑ بستی کے جرائم پیشہ افراد جب جیل کی سزا کاٹتے ہیں تو ان کے گھر اور عدالتی اخراجات کس طرح سے پورے ہوتے ہیں. پولیس کو اس بات کا پتہ چلا کہ فائنانسرز جرائم پیشہ افراد کے عدالت اور گھر کے اخراجات پورے کرتے ہیں اور جب جرائم پیشہ افراد جیل سے رہا ہوتے ہیں تو پھر سے وہ چوریاں کر کے فائنانسرز کی رقم لوٹاتے ہیں. انہوں نے جرائم پیشہ افراد کو انتباہ دیا ہے کہ وہ فائنانسرز کی رقم ادا نہیں کریں اور اگر وہ رقم کے بارے میں پوچھتے ہیں تو اس کی اطلاع پولیس کو دیں. انہوں نے بتایا کہ پولیس اس سلسلے میں جرائم پیشہ افراد کو سہولت پہنچانے کی خاطر یہ تیقن دیا کہ ضمانت پر رہا ہونے کے لیے رقم کی حد کو کم کروانے کی کوشش کرے گی. واضح رہے کہ مانگوڑ بستی میں سرقے کی وارداتیں اور مختلف جرائم انجام دینے والوں کی تعداد زیادہ ہے. راجندر نگر پولیس نے مختلف جرائم انجام دینے کے الزام میں 2 عادی سارقوں کو گرفتار کیا ہے اور ان دونوں کے علاوہ ایک کم عمر 14 سالہ لڑکا بھی زیر حراست ہے. ایڈیشنل ڈی سی پی کرائم نے میڈیا کو بتایا کہ راجندر نگر پولیس نے فنگر پرنٹس کی مدد سے آصف نگر کے رہنے والے 22 سالہ محمد متین حامد کو گرفتار کیا. انہوں نے بتایا کہ ملزم نے 12 نومبر کی الگ صبح شکایت کنندہ محمد ریاض سبحانی کے مکان میں داخل ہو کر طلائی زیورات اور دیگر دوسری اشیاء کا سرقہ کیا تھا. انہوں نے بتایا کہ متین نے اس سے پہلے 2014 میں میلاردیو پلی پولیس حدود میں 2 سرقے کی وارداتیں انجام دی تھی جس پر اسے جیل کی سزا بھی ہوئی تھی اور جیل سے رہا ہونے کے بعد اس نے اپنا وہی طرز عمل جاری رکھا. پولیس نے ملزم کے قبضے سے 9 تولے کے طلائی زیورات، ایک آئی پیڈ کے علاوہ 3 موبائل فونز برآمد کر کے اسے عدالتی تحویل میں دے دیا ہے. ایک اور واقعے میں راجندر نگر پولیس نے سی سی ایس شمساباد کی ٹیم کے تعاون سے غازی ملت کالونی کے رہنے والے 40 سالہ محمد سلیم عرف شیخو کو گرفتار کیا ہے جبکہ جونائل 14 سالہ محمد رشید کو حراست میں لے لیا گیا. ڈی سی پی کرائم نے بتایا ہے کہ ملزم اپنے جونائل بھائی کے ساتھ مل کر جرائم انجام دیتا تھا اور اس کے خلاف 3 رہزنی کے کیسز کے علاوہ دوسرے 6 کیسز بھی درج ہیں. انہوں نے بتایا کہ پولیس نے دونوں ملزمین کے قبضے سے 8 بائکس برآمد کی ہیں. اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر. مسلم پرسنل لا بورڈ کا فروری میں حیدرآباد میں 26واں اجلاس. آپسی اتحاد کے ذریعے اجلاس کو کامیاب بنانے علماء اور دانشوران ملت کی اپیل. بیرسٹر اویسی صدر استقبالیہ منتخب. موسم گرما میں اضافی برقی طلب سے نمٹنے کے لیے سربراہی کو 5 زمروں میں تقسیم کیا جائے. وزیر اعلیٰ کی محکمہ برقی کو ہدایت. چار مینار کو گولڈن ٹیمپل کی طرز پر ترقی دینے کی سرگرمیوں کا آغاز. مجلسی ارکان اسمبلی کے ہمراہ میئر کا امرتسر دورہ. مقامی حکام سے ملاقات. ہر شہری تک سرکاری اسکیمز کے فوائد پہنچانا حکومت کا مقصد. تعلیم، صحت اور ریونیو محکمہ جات میں اصلاحات کے لیے انتظامیہ متحرک. مختلف جرائم میں ملوث 2 عادی سارق گرفتار. 9 تولے طلائی زیورات اور 8 بائکس ہوئی ضبط. اور اسی کے ساتھ ہی 4TV خبرنامہ یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. سید انوار اللہ غوری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.